बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं बिशारत राजा, शहर इक़दार से एक और वील के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर। नाज़रीन, आप जानते हैं कि तोशा खाना 2 केस की समाअत अडयाला जेल में हो रही है और तोशा खाना 2 केस अपने मंतकी अंजाम की तरफ बढ़ रहा है। यानी कि ये जो कमिंग वीक है, जो कल से शुरू हो रहा है, इसमें क्यास ये किया जाता है, बल्कि ये जमरात से पहले पहले इमरान खान साहब को इस केस में सज़ा सुना दी जाएगी। और आप ये भी जानते हैं कि तोशा खाना 2 केस की समाअत के दौरान जज ने इमरान खान साहब के साथ जो मिलिट्री सेक्रेटरी थे और एक और कर्नल जो थे उनके साथ फौजी अफसरान काम कर रहे थे, उन्हें बयान के लिए तलब किया गया था। और ये पहली बार आज इमरान खान के मिलिट्री सेक्रेटरी का तहलका खेज बयान सामने आया है। उन्होंने एक बयान दिया है, वो आपके सामने शेयर करेंगे और फिर आपको ये भी बताएंगे कि मोहसिन नकवी के हवाले से एक अहम बयान सामने आया है कि मोहसिन नकवी का खेल ख़त्म हो चुका है और मोहसिन नकवी अपने मंतकी अंजाम की तरफ बढ़ रहा है। और इस बीच में ट्रंप ने भी खुल्लम खुल्ला धमकी दे डाली है। ये वो आम खबरें हैं जो आपके सामने रखने जा रहा हूँ। सबसे पहले हम चलते हैं मोहसिन नकवी, इमरान खान साहब के मिलिट्री सेक्रेटरी का वो अहम बयान, उसको डिस्कस करने से पहले हम वो बयान आपके सामने रखने से पहले कि उन्होंने क्या तहलका खेज बयान दिया है, उस पर बात करने से कबल वो बयान आपके सामने मीनो अन रखा जाएगा। जो उन्होंने बयान दिया है, एक भूचाल सा बर्पा हो चुका है। बात करते हैं मोहसिन नकवी के हवाले से। वज़ीर आज़म के मशीर राना सनाउल्लाह है, जो बड़े पावरफुल मावन खसूसी हैं शहबाज शरीफ साहब के, और अब वो सीनेटर भी मुंतखब हो चुके हैं। उन्होंने एक बयान दिया है कि मोहसिन नकवी साहब के हवाले से कि मोहसिन नकवी के हाथ में जो वज़ीर आज़म की लकीर है वो मिट चुकी है। अब मोहसिन नकवी वज़ीर आज़म कभी भी नहीं बन सकते, पुल्लू के नीचे से पानी बह चुका है और ये पुरानी बातें हो चुकी है, माजी हो चुका है। अब माजी को खरीदने का, माजी लकीर पीटने का कोई फ़ायदा नहीं। उन्होंने एक टीवी प्रोग्राम में गुफ्तगू करते हुए कहा कि उनसे जब पूछा गया कि आप वज़ीर दाखिला बनेंगे, तो उस पर उन्होंने इसको सख्ती से मुस्तरद करते हुए कहा कि ऐसी बात नहीं है। राना सनाउल्लाह ने जो पाकिस्तान और सऊदी अरब के बीच में जो मायदा भी हुआ है उस पर भी बात की है। उन्होंने कहा कि पाक सऊदी अरब मायदे से मुतल्लक राना सनाउल्लाह ने कहा कि मुसलमानों का ख्वाब था कि मुस्लिम ममालिक एक हों। सऊदी अरब माशी और पाकिस्तान एटमी ताकत है। जब ये दोनों ताकतें जमा होती हैं तो सुपर पावर के तौर पर सामने आती हैं। उन्होंने ये भी कहा कि ये मायदा आलम इस्लाम के लिए नेक शगुन और हौसले का बायस है। मायदे में दफाई पैदावार बढ़ाने से मुतल्लक भी पैरा शामिल है। फ़ख्र की बात है कि दीगर ममालिक दफा के लिए पाकिस्तान की तरफ देख रहे हैं। उन्होंने कहा कि मेरा नहीं ख्याल नेटो के सिवा शायद दुनिया में ऐसे मायदे हुए हों। मेरा नहीं ख्याल अमेरिका को इस मायदे पर कोई इतराज़ होगा। अमेरिका को खुश होना चाहिए कि यह मायदा पाकिस्तान के साथ हुआ है, ये चीन के साथ भी हो सकता है। मसला कश्मीर हल करना अब भारत की ज़रूरत यानी हिंदुस्तान की ज़रूरत बन गई है। उन्होंने कहा कि पीटीआई से बार बार कहा गया कि सिद्के दिल से माफ़ी मांग कर अपने मामलात की तरफ बढ़े। नाज़रीन, आपको ये बताते हैं कि इसी मायदे पर खामाए फरसाई की है बहुत सारे हमारे दानश्वरों ने, बहुत सारे हमारे जो दानश्वर हैं पाकिस्तान के, उन्होंने इस पर लब भी खोले हैं। नजम सेठी का ये कहना है कि ये मायदा तो हो चुका है, लेकिन इस मायदे की जो तफसीलात हैं वो कभी भी सामने नहीं आएंगी, क्योंकि इस मायदे से पाकिस्तान मुश्किल में पड़ सकता है और वो तफसीलात सामने नहीं लाई जाएंगी। और भी बहुत सारे जो दानश्वर है वो इस पर बात कर चुके हैं। अभी तक पाकिस्तान और सऊदी अरब के बीच में जो मायदा हुआ है उस मायदे के कोई चीदा निकात भी सामने नहीं आए। हम इस पर बात करते हैं तो कहा जाता है इस पर खामोशी इख्तियार करें। गुज़श्ता रोज़ वज़ारत दफ़ा यानी वज़ीर दफ़ा की तरफ से एक बयान भी सामने आया था कि पाकिस्तान अपने न्यूक्लियर वेपन जो है वो सऊदी अरब में उसकी तनसीब कर सकता है सऊदी अरब में। और इस बयान के बाद ख्वाजा आसिफ साहब को लेने के देने पड़ गए थे, उन्हें शटअप कॉल की गई थी। ख्वाजा आसिफ साहब ने एक और बयान भी दिया था फ़लस्तीन के हवाले से कि मैं बाशगाफ अल्फाज में कहता हूँ कि फ़लस्तीन हमारा खुला दुश्मन है। ख्वाजा आसिफ साहब गरगट की तरह रंग बदलते रहते हैं। जब अमेरिका का फ़लस्तीन से इनखला हुआ तो ख्वाजा आसिफ साहब ने उस तालिबान कमांडर की तस्वीर
चिस्पा करते हुए अपने एक्स अकाउंट पर लिखा था, ताकतें तुम्हारी खुदा हमारा है। क्योंकि ख्वाजा आसिफ साहब हमेशा वो बात करते हैं, गरगट की तरह रंग बदलने में माहिर हैं। ख्वाजा आसिफ साहब उम्र के इस हिस्से में हैं जिन्हें अब ये लोग कह रहे हैं कि जिन्हें ये समझ नहीं आ रही कि कौन सा बयान किस वक्त देना है। नाज़रीन, आप ये भी जानते हैं कि जब पाक भारत टकरा हुआ था, जंग जोरों पर थी, तो उस वक्त ख्वाजा आसिफ साहब ने एक और कंट्रोवर्शियल बयान दिया था, जिसमें उन्होंने जो तालिबान हैं, जो दहशतगर्द हैं, उनके हवाले से बयान दिया था और कहा था कि ये मगरब के दिए हुए हमने इसे पाला पोसा है। और फिर हाइब्रिड रजीम के हवाले से भी उन्होंने बयान दिया था कि हाइब्रिड रजीम जो है वो 90 की दहाई से चलनी चाहिए थी। ये हाइब्रिड रजीम एक बेहतरीन काम कर रही है। लेकिन ख्वाजा आसिफ साहब के इन बयानात से ताकतवर हल्के शदीद नाराज हुए थे और ख्वाजा आसिफ साहब कुछ देर के लिए गोशाए तनाई में चले गए थे। फिर ख्वाजा आसिफ साहब यहाँ पर नहीं रुके, उन्होंने जब गोशाए तनाई ख़त्म की सलाह आया तो उसके बाद उन्होंने एक और बयान दे दिया, जिसमें वो एक तमीराती कंपनी के हवाले से उसमें कौमी असम्बली में उन्होंने खड़े होकर एक लंबी चौड़ी तकरीर कर डाली, जिसके जवाब में हनीफ अब्बासी ने उन्हें खरी खरी सुनाई थी और ये कहा था कि आप हुकूमत का हिस्सा भी हैं और तनकीद भी कर रहे हैं, आप इस हाइब्रिड रजीम का हिस्सा है। ये हाइब्रिड रजीम नहीं है, इसमें ताकत जो है, इख्तियार जो है वो वज़ीर आज़म के पास है। लेकिन नाज़रीन, आप जानते हैं कि हमारा वज़ीर आज़म कितना बाख्तियार है। इस पर हनीफ अब्बासी के इस बयान पर हंसा ही जा सकता है, इसके अलावा कुछ नहीं किया जा सकता। लेकिन उन्होंने ख्वाजा आसिफ साहब को खरी खरी सुनाई थी। ये कहा जाता है कि हनीफ अब्बासी साहब ने जो कौमी असम्बली में बयान दिया था, वो मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ और मरीम नवाज की आशीर्वाद से उन्होंने ख्वाजा आसिफ को खरी खरी सुनाई थी। बहरहाल ये बीच में बात आ गई तो राना सनाउल्लाह ने कहा है कि मोहसिन नकवी का वज़ीर आज़म बनना ख़त्म हो चुका है, वो वज़ीर आज़म बनने की दौड़ से बाहर चुके हैं। आप जानते हैं कि यही राना सनाउल्लाह साहब हैं जिन्होंने कुछ अर्सा कबल ये कहा था कि मोहसिन नकवी कुछ भी बन सकते हैं, वो ताकतवर है। और एक वक्त में ये भी कहा जा रहा था, जब शेख वकास अकरम साहब की कौमी असम्बली से तवील तीन गैर हाजिरी पर स्पीकर असम्बली ने नोटिस लिया था और नोटिस जारी किया था कि बताया जाए कि शेख वकास अकरम साहब क्यों असम्बली से तवील तरीन छुट्टी लिए बगैर गैर हाजिर है। तो उस पर एक ये खबर सामने आई थी कि उन्हें डी सीट करके यानी नाअहल करके उनकी जगह जंग से मोहसिन नकवी साहब इलेक्शन लड़ेंगे कौमी असम्बली की सीट पर। वो इसलिए नाज़रीन कि आप जानते हैं कि मोहसिन नकवी का ताल्लुक जंग से है और वो उनका हल्का इंतखाब है। ये उस वक़्त खबर ज़ोरों पर थे, लेकिन फिर अयाज सादक को जाकर कुछ जो ताकतवर लोग हैं, जो सियासी लोग हैं, उन्होंने समझाया और मामला ठंडे हो गए। अब जबकि सऊदी अरब और पाकिस्तान के बीच में एक मायदा भी हुआ, स्ट्रेटेजिक डिफेंस मायदा हुआ है, और फिर पाकिस्तान ने हिंदुस्तान के साथ जो जंग लड़ी थी, उस जंग में पाकिस्तान ने हिंदुस्तान को धूल जुटाई। और उसके बाद राना सनाउल्लाह साहब का यह बयान सामने आया कि उनके हाथ से वज़ारत उज़्मा की लकीर मिट चुकी है, लेकिन बहरहाल इस पाकिस्तान में कुछ भी मुमकिन है। ये उनका एक बयान है। तो नाज़रीन, अगली स्टोरी की तरफ बढ़ते हैं। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से एक खुल मुखल्ला धमकी सामने आई है और वो धमकी ये है, उन्होंने आप जानते हैं कि डोनाल्ड ट्रंप बरतानिया के दौरे पर थे और केयर स्टार्मर जो बरतानवी वज़ीर आज़म है, प्राइम मिनिस्टर हैं, उनके साथ खड़े होकर डोनाल्ड ट्रंप ने एक ब्रेकिंग न्यूज़ दी थी बग्राम एयर बेस के हवाले से, जिसके बाद अफ़गानिस्तान के जो वज़ारत ख़ारजा की तरफ से बयान जारी हुआ था। और फिर सोहेल शाहीन जो कतर दोहा में अफ़गानिस्तान के सफ़ीर हैं, उनकी तरफ से भी बयान जारी हुआ था कि डोनाल्ड ट्रंप को अफ़गानिस्तान की तारीख़ पढ़नी चाहिए। उन्होंने बरतानिया का हवाला भी दिया था कि जब बरतानिया ने अपनी फ़ौजें अफ़गानिस्तान के अंदर भेजी थी तो उस वक्त कोई उनका एक फ़ौजी ज़िंदा बच कर रह गया था। फिर रूस के साथ जो हुआ, फिर अमेरिका के साथ जो हुआ, उसका हवाला देते हुए उन्हें कहा था कि उन्हें
وہ پڑھنا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ افغانی جو ہے کبھی اپنی سرزمین پر کسی دوسرے ملک کو برداشت نہیں کر سکتے اور کسی دوسرے ملک کو یہاں پر حکومت کرنے کی اجازت نہیں دے سکتے۔ ہم بگرام ایئر بیس کے حوالے سے کوئی ایسی بات چیت ابھی نہیں ہوئی، جب ہوگی تو پھر ہم دیکھیں گے۔ یہ افغانستان کی طرف سے آیا تھا بیان۔ اس پر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک اور دھمکی امیز بیان دے ڈالا۔ انہوں نے کہا کہ افغانستان کو وارننگ دیتے ہوئے کہا کہ اگر بگرام ایئر بیس ان لوگوں کو واپس نہیں دی گئی جنہوں نے اسے بنایا یعنی امریکہ، تو بہت برا ہوگا۔ یہ ڈونلڈ ٹرمپ کا کہنا تھا۔ انہوں نے اپنے سوشل میڈیا پلیٹ فارم ٹروتھ سوشل کی ایک پوسٹ میں لکھا اور بعد ازاں صحافیوں سے بھی اس اشارے میں بات کی جس میں انہوں نے بگرام کی اسٹریٹجک اہمیت پر زور دیا۔ 2021 میں امریکی انخلا کے بعد بگرام ایئر بیس طالبان کے کنٹرول میں آ گئی، جبکہ طویل عرصے تک یہ ایئر بیس امریکی آپریشنز کا مرکز رہی ہے۔ اس ایئر بیس کی بحالی یا امریکی دسترس دوبارہ حاصل کرنے سے متعلق ٹرمپ نے افغانستان کو بڑی دھمکی دی کہ اگر یہ ایئر بیس امریکہ کو واپس نہ کیا گیا تو بہت برا ہوگا۔ غیر ملکی ایجنسی کے مطابق طالبان اور کابل میں افغان سرکاری ذرائع نے فی الفور اس مطالبے کی مخالفت کی ہے۔ افغان حکام کا کہنا ہے کہ کابل مذاکرات کے لیے تیار ہے، لیکن امریکہ کو وسطی ایشیائی ملک میں فوج کی تعیناتی کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ بگرام کی دوبارہ واپسی یا بحالی عملی طور پر پیچیدہ اور مہنگی ثابت ہو سکتی ہے۔ اس میں بڑے فوجی وسائل اور خطے میں طویل مدت کی دفاعی انتظامات درکار ہوں گے، یہ دفاعی ماہرین کا کہنا تھا۔ اس سے قبل صدر ٹرمپ نے کہا تھا کہ امریکہ کو بگرام ایئر بیس کو کبھی نہیں چھوڑنا چاہیے تھا اور اب اسے دوبارہ حاصل کرنے کے لیے افغانستان سے مذاکرات جاری ہیں، جبکہ صدر ٹرمپ نے افغانستان کو دھمکی دیتے ہوئے کہا کہ اگر بگرام ایئر بیس واپس نہ کیا گیا تو پھر وہ کھلی جنگ کے لیے تیار رہے، یہ ڈونلڈ ٹرمپ کا کہنا تھا۔ ناظرین، یہ بھی کہا جاتا ہے کہ بگرام ایئر بیس سے جب امریکیوں کا انخلا ہوا افغانستان سے مکمل طور پر، تو آپ کو ایک وہ امیج اچھی طرح آپ کو ذہن نشین ہوگا، آپ کے سامنے آتا ہوگا کہ وہاں پر اس وقت کے ڈی جی آئی جنرل فیاض حمید نے کافی کا کپ پیا تھا، کافی کا مگ ہاتھ میں لیے ایک پکچر سامنے آئی تھی۔ تو اس سے پہلے جب بگرام اس کے بعد یہ ہوا کہ مبینہ طور پر بتایا جاتا ہے کہ امریکہ نے اس ایئر بیس کے بدلے میں پاکستان یعنی اس وقت کے وزیر اعظم عمران خان صاحب سے ایئر بیس مانگا تھا، جس پر عمران خان صاحب نے ایبسلیوٹلی ناٹ کہا تھا، جس کے بعد عمران خان صاحب کی حکومت کے خلاف سازشیں تیار ہوئی اور پھر بالآخر عمران خان صاحب کو گھر بھیج دیا گیا، ان کی حکومت ان کے خلاف عدم اعتماد لایا گیا اور انہیں گھر بھیج کر رجیم چینج کی گئی یہاں پر پاکستان میں، جس کے بعد سے یہ سارا معاملہ ہوا۔ تو ناظرین، آگے بڑھتے ہیں اس خبر کی طرف جو میں نے بتائی تھی انٹرو میں کہ توشہ خانہ کیس کے متعلق، جس میں عمران خان صاحب کے حوالے سے اڈیالہ جیل میں ناظرین چونکہ اذان ہو رہی تھی اور اذان کے احترام میں میں نے اپنا ولاگ روک دیا تھا، تو آگے بڑھتے ہیں کہ عمران خان صاحب کے جو ملٹری سیکرٹری محمد احمد ہیں، ان کا اہم بیان سامنے آیا ہے جب وہ توشہ خانہ 2 کیس کی سماعت ہو رہی تھی، تو اس وقت جج نے انہیں طلب کیا تھا اور ان کے ساتھ ایک کرنل کو بھی طلب کیا تھا جو عمران خان صاحب کے ساتھ رہے ہیں۔ انہوں نے وہاں پر بیان دیا ہے۔ یہ بیان پہلی بار سامنے آیا ہے کہ انہوں نے عدالت میں کیا بیان دیا ہے۔ سابق ملٹری سیکرٹری یعنی کہ بریگیڈیئر ریٹائرڈ محمد احمد نے عدالت میں بیان ریکارڈ کرا چکے، جس میں انہوں نے بلغاری سیٹ توشہ خانہ میں جمع نہ کرانے کا بتایا ہے۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ 15 مئی 2020 سے 10 اپریل 2022 تک بطور ملٹری سیکرٹری میں نے عمران خان صاحب کے ساتھ فرائض سر انجام دیے۔ 7 مئی 2021 سے 10 مئی 2021 تک دورہ سعودی عرب میں سابق وزیر اعظم کے ساتھ تھا۔ بریگیڈیئر نے یہ بھی بتایا کہ عمران خان اور بشرا بی بی نے سعودی ولی عہد کے طائف توشہ خانہ میں جمع نہ کرانے کا کہا تھا۔ طائف میں جیولری سیٹ، اونٹ کی بوتلیں، زیتون کا تیل، کھجور اور ایک کتاب بھی شامل تھی۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ تمام طائف کو اس سرکاری پروٹوکول کے مطابق تصاویر بنائی گئی۔ نیب اور ایف آئی اے کے سامنے بھی بیان ریکارڈ کرا چکا ہوں۔
غیر ملکی دوروں میں تحائف وصولی کے وقت وزارت خارجہ کے نمائندے موجود ہوتے ہیں۔ سعودی عرب میں ملنے والے تحائف پر وزارت خارجہ نے پی ایم آفس کو تحریری طور پر بتایا تھا۔ توشہ خانہ کابینہ ڈویژن کے ماتحت ہے۔ سعودی عرب سے ملے تحائف کی مالیت 29,14,500 روپے لگائی گئی۔ بشرا بی بی کو سعودی ولی عہد کے تحائف کے عوض رقم جمع کرائی گئی۔ توشہ خانہ سیکشن کی طرف سے کوئی اعتراض نہیں آیا۔ مالیت کا تعین اور توشہ خانہ سے خط و کتابت ڈپٹی ملٹری سیکرٹری نے عمران خان کے حکم پر کی تھی۔ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ بلغاری جیولری سیٹ کی اصل قیمت 7.5 کروڑ روپے تھی۔ عمران خان نے پرائیویٹ اپریزر سے سیٹ کی قیمت 59 لاکھ روپے لگوائی اور انہوں نے صرف 29 لاکھ روپے سرکاری خزانے میں جمع کروائے۔ ایف آئی اے حکام کے مطابق جیولری سیٹ میں نیکلس، بریسلٹ، ایئر رنگز اور انگوٹھی شامل تھی۔ واضح رہے کہ اس سے قبل توشہ خانہ 2 کیس کے 2 اہم گواہان کے بیانات بھی سامنے آ چکے ہیں، جن میں عمران خان کے ساتھ پرنسپل سیکرٹری انعام اللہ شاہ اور پرائیویٹ اپریزر صہیب عباسی بھی شامل ہیں۔ ناظرین، یہ ان کا بیان تھا کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ جو بلغاری سیٹ ہے، بلغاری جیولری سیٹ، اس کی قیمت 7.5 کروڑ روپے تھی اور 59 لاکھ روپے اس کی قیمت لگوائی گئی۔ عمران خان صاحب نے 29 لاکھ روپے جمع کروائی اور ساتھ وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ اس پر توشہ خانہ سیکشن کی طرف سے کوئی اعتراضات بھی سامنے نہیں آئے تھے، اور وہ ان کا کہنا تھا کہ یہ خط و کتابت میں نے عمران خان صاحب کے حکم کے مطابق ساری وہ اس سے کی ہے، کابینہ ڈویژن سے یا دیگر جو توشہ خانہ سے متعلق ریلیٹڈ جتنے بھی لوگ تھے ان سے کرتا رہا۔ ناظرین، آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ آپ جانتے ہیں کہ اسی توشہ خانہ کیس کے سماعت کے دوران ایک اور گواہ کو جب عدالت میں طلب کیا گیا تھا تو اس گواہ نے عدالت کے سامنے یہ بیان رکھا تھا اور بیان حلفی جمع کروائی تھی۔ بیان حلفی جمع کروانے کے بعد انہوں نے بیان دیا تھا۔ یہ آپ کو پتہ ہے کہ جب بیان دیا جاتا ہے تو یہ پہلے بیان حلفی لی جاتی ہے کہ جو کہوں گا، سچ کے سوا کچھ نہیں کہوں گا۔ تو اس گواہ نے کہا تھا کہ مجھے مجبور کیا گیا بندوق کی نوک پر، خنجر کی نوک پر، کہ اگر تم نے عمران خان صاحب کے خلاف بیان نہیں دیا تو تمہیں جیل میں ڈال دیں گے، تمہارے خاندان والوں کو جیل میں ڈال دیں گے۔ بنیادی طور پر توشہ خانہ 2 کیس جو ہے وہ کوئی بنتا نہیں۔ عمران خان صاحب کی ایک بلہ جس پر وہ سگنیچر کر دینا تو وہ کروڑوں روپے میں اس کی نیلامی ہوتی ہے۔ تو عمران خان صاحب جیولری سیٹ 7.5 کروڑ روپے کا وہ جو ہے وہ خریدیں گے 59 لاکھ روپے قیمت لگوا کر۔ آپ کو ناظرین یہ بھی بتاتے چلے کہ اس سے پہلے 20% یا 15 یا 25% پیسے دے کر وہ چیزیں توشہ خانہ سے لے لی جاتی تھی، لیکن عمران خان صاحب نے اس کو آ کر اپنے دور حکومت میں اس کو 50% کیا گیا۔ لیکن چونکہ طاقتوروں کا مقصود ہے کہ عمران خان کو برصورت سزا دینی، آپ خانہ کعبہ میں بیٹھ کر ابھی حلف دے دیں وہاں پر یہ کہ جی مجھے سارا کچھ کیا جا رہا ہے، مجبور کیا جا رہا ہے عمران خان صاحب کے خلاف بیان ہے، تو یہ لوگ پھر بھی نہیں مانیں گے، کیونکہ انہوں نے ہر صورت عمران خان صاحب کو سزا دینی ہے۔ اور ان کا یہ کہنا ہے کہ جب تک عمران خان صاحب قدموں پر نہیں گریں گے اس وقت تک یہ معاملہ چلتا رہے گا۔ لیکن عمران خان صاحب ابھی تک استقامت کے ساتھ کھڑے ہیں اور وہ کہہ رہے ہیں کہ میں بیعت نہیں کروں گا۔ یہی اصل میں ان کو تکلیف ہے، جس کی وجہ سے ایک کے بعد ایک کیس بنائے جا رہے ہیں اور اس میں وہ جھوٹے مقدمات بنائے جا رہے ہیں، جعلی مقدمات بنائے جا رہے ہیں۔ 200 سے زائد مقدمات اب تک بنائے جا چکے ہیں۔ یہ برصغیر کی تاریخ کا یہ بھی ایک ریکارڈ ہے کہ کسی بھی سیاسی شخصیت پر اتنے زیادہ جو ہے وہ کیسز بنائے گئے ہیں۔ بہرحال یہ ان کا بیان تھا جو سامنے آیا۔ اسی ہفتے میں عمران خان صاحب کو توشہ خانہ میں سزا سنا دی جائے گی اور 190 ملین پاؤنڈ کی سزا معطلی کا کیس جمعرات کو لگا ہوا ہے اور اس میں سزا معطل ہو جائے گی۔ پھر اس کی سزا برقرار رہے گی اور پھر جب اس کی سزا معطلی ہوگی تو پھر پیچھے GHQ لگا، اس کا ٹرائل ہو رہا ہے، تو پھر وہ یہ سلسلہ چلتا رہے گا تا وقت کہ وہ طاقتور کہتے ہیں کہ وہ جب تک ہم سے معافی نہ مانگ لیتے۔ عمران خان صاحب معافی مانگ چکے، آپ کو پتہ ہے کہ ان کا جو اگست کو ٹویٹ آیا تھا تو وہ سب کے سامنے ہے۔ یہ تھی لیٹسٹ اپڈیٹ جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں۔ تو ناظرین، یہ چینل آپ کا اپنا چینل ہے، سبسکرائب بھی کیجیے گا، لنک شیئر بھی کیجیے گا اور ٹیلی کا بٹن ضرور دبائیے گا۔ ٹیلی کا بٹن دبانے سے یہ ہے کہ جب میں ویلاگ اپلوڈ کروں گا تو آپ کو وہ خبردار کر دے گا کہ میں نے ویلاگ کر دیا ہے، اسے اپلوڈ بھی کر دیا ہے۔ مجھے اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا، آپ ہمیشہ میری دعاؤں میں رہتے ہیں۔ مجھے دیجیے اجازت، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔